अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज एक और बड़ी अफसोसनाक खबर सामने आई है और वो स्पेन से है, जहां पर 4 पाकिस्तानी गैर कानूनी तौर पर स्पेन जाने की कोशिश में अपनी जान की बाजी हार गए हैं। मैं इसको सिर्फ जो है एक हादसा नहीं कहता, बल्कि मैं इसको एक कत्ल समझता हूं। और कातिल कोई और नहीं बल्कि जो लोग हैं, जो हमारी सोसाइटी है और उसके अलावा जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं, और साथ ही साथ यहाँ का जो हमारा निज़ाम है, वो इन नौजवानों का कातिल है। लेकिन कहीं ना कहीं इनकी अपनी गलती, और वो कहते हैं ना कि लामहदूद जो हमारी ख्वाहिशात हैं वो हमें मौत की वादी में ले जाती हैं, और उसके बाद हमें खुद भी इल्म नहीं होता कि आखिरकार हुआ क्या है। नाज़रीन, आज के इस वीलॉग में जो आपको डिटेल्स मैं शेयर करने जा रहा हूँ, उसमें से एक नौजवान जिसका ताल्लुक वज़ीराबाद से है, और उसमें वज़ीराबाद में कोई ये पहला हादसा नहीं हुआ, बल्कि माजी में भी मुतअद्दिद बार मुतअद्दिद घर उजड़ चुके हैं। लेकिन उसके बावजूद भी लोग रुकने का नाम नहीं ले रहे कि गलत रास्ते का इंतखाब करते हैं, और उसके बाद अपने माँ बाप को एक ऐसा दर्द दे जाते हैं कि माँ बाप भी उम्र भर रोते रहते हैं। लेकिन यहाँ पर मामला बड़ा ही उलट है, और यहाँ पर इस नौजवान की शादी हुई थी 2 साल कबल। अब आप सोचिए कि 2 साल कबल शादी हुई और वो उसकी अपनी जो वाइफ, इसकी जवान उम्र में वो बेचारी बेवा हो गई। बहरहाल डिटेल्स आपके साथ शेयर करते हैं। बड़ी दुख और दर्दनाक कहानी है जो आज मैं इस वीलॉग में आपके साथ शेयर कर रहा हूं। लेकिन इसको आगाज करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको इस डंकी से मुतालिक बता दूं कि ये आखिरकार किस बला का नाम है, ये क्या है, और ये लोग क्यों लगाते हैं। क्यों लगाने का सवाल का जवाब तो ये है कि भाई, हमारे जो मुकीम है बैरून मुल्क में पाकिस्तानी, जब वो वहाँ से आते हैं, वहाँ पे भले ही वो मजदूरी करते हैं, लेकिन यहाँ पर जब वो आते हैं कि उनका घर बना होता है और बड़ा सा घर होता है, उसमें कोई नहीं रह रहा होता, खाली पड़ा होता है। और जब वो खुद आते हैं, एक बड़ी सी गाड़ी लेते हैं, भले उनको रेंट पे ही लेके शशका दिखाना पड़े अपने गांव में, उसके बाद कॉटन शाटन लगा के वो मोहल्ले में यूं गाँव में घूमते फिरते हैं कि फिर उनको देख के हर कोई आइडियलाइज करता है कि भाई ये जो चीज़ें इसके पास हैं, अगर मैं डंकी लगा कर वहाँ यूरोप में पहुँच जाऊँ तो ये भी सब कुछ मेरे पास होगा। तो इसी तरह वो एक सुहाने मुस्तकबिल का ख्वाब आंखों में सजाए यूरोप जाने का एक रास्ता ढूंढते हैं, और वो रास्ता वो चोर रास्ता होता है जिसके ज़रिए से वो वहाँ पर पहुँचने की कोशिश करते हैं, और यूं वो हमेशा हमेशा के लिए या तो वहाँ पर पहुँच जाते हैं, लेकिन या फिर हमेशा की वो कहते हैं ना अब्दी नींद सो जाते हैं। अब इसमें होता ये है कि 2 तरीके हैं। एक, आपके पास वीज़ा है, पासपोर्ट है वैलिड, और आप कानूनी तौर पे किसी भी मुल्क का सफ़र कर सकते हैं, वहाँ पर आपको कोई पूछगछ नहीं करता। लेकिन दूसरा तरीका जो है वो बहुत आम हो रहा है, और वो डंकी लगाकर जाना है। डंकी क्या है? डंकी बुनियादी तौर पर यूरोप जाने का एक गैर कानूनी तौर पर किया जाने वाला सफ़र है, और उसमें होता यह है कि इसमें आपको गैर कानूनी जो रास्ते हैं, वहाँ पर दुश्वार गुजार पहाड़ियों से, जंगलों से, नहरों से, दरियाओं से, समुद्रों से गैर कानूनी तौर पर गुजरना होता है, और कई ममालिक को आपने धोखा देकर अपनी मंजिल पर पहुंचना होता है। कैसे जाते हैं, मैं आपको रूट उसका बता देता हूं कि आमतौर पे इनका जो रूट है वो यूनान और यूरोपीय ममालिक होते हैं, और जिसके लिए बुनियादी तौर पर पाकिस्तान से ईरान, ईरान से तुर्किया, और तुर्किया से जो यूरोप में दाखिल होते हैं, और अपनी मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए वो जाते हैं। और एजेंट्स सिर्फ पाकिस्तानी नहीं होते। जो लोग बताते हैं, जो डंकी लगाते हैं, वो कहते हैं कि उसमें पाकिस्तानी भी होते हैं और ईरानी, तो उनके बगैर तो ये सफ़र अधूरा होता है। उसमें बंगाली भी होते हैं, सीरियन भी होते हैं, और मुख्तलिफ ममालिक के एजेंट्स होते हैं जो पैसा लेते हैं और लेने के बाद गायब हो जाते हैं, और ये लोग मरते मरते वहाँ पर मर जाते हैं। उसके बाद इनकी जो सफ़र का आगाज़ होता है, अगर पाकिस्तान की मैं बात करूं तो कोयटा से बुनियादी तौर पे आगाज़ होता है, और इनको सीटों पर बिठा के नहीं बल्कि गाड़ी में छुपा कर ले जाया जाता है, ताकि खुफिया खानों में रहें और इनको कानून नाफिज करने वाले इदारे इनको पकड़ कर यहीं पर ही उतार ना लें। उसके बाद जनाब ये कोयटा पहुँचते हैं। कोयटा पहुँचने के बाद इन अफराद को ईरान पहुँचाया जाता है, और जानवरों की तरह इनसे सलूक किया जाता है, और जो ना तो इनको खाने को कुछ दिया है, ना ही पीने को दिया जाता है, बल्कि इनसे कहा जाता है कि भाई चने और बिस्कुट अपने साथ आप रख लें और उसके बाद आप चलें। अच्छा, ईरान जब ये पहुंचते हैं गैर कानूनी तौर पर, और वहां से फिर ये तुर्किया का सफर शुरू कर देते हैं। अब तुर्किया का जो सफर है वो तकरीबन जंगलात में होता है। ये 12 से 14 दिन का थका देने वाला सफर होता है, जिसमें रास्ते में जंगलात भी आते हैं, बर्फबारी भी आती है, पहाड़ भी आते हैं, और ये 14 से 15 दिनों के अंदर अंदर
یہ ڈنکی لگانے والوں کا جو حال ہے وہ وہیں پر ہی ختم ہو چکا ہوتا ہے. یہ اپنی آدھی زندگی یہیں پر ہی ہار چکے ہوتے ہیں. اس کے بعد ان کو کیونکہ کوئی سہولیات نہیں ہوتی, کوئی کچھ نہیں ہوتا, ان کے ساتھ جانوروں سا سلوک کیا جا رہا ہوتا ہے. اس کے بعد ایجنٹ ان کو کہتے ہیں کہ بھئی آپ نے چنے اور بسکٹ رکھنے, اس کے علاوہ کچھ بھی اپنے ساتھ نہیں رکھنا. اس کے بعد بھلے ان کو بھوک لگے یا کچھ بھی ہو, یہ جو ہے سفر اسی طرح انہیں غیر قانونی طور پر جاری رکھتے ہیں اور الٹیمیٹلی ان کو ترکیہ پہنچایا جاتا ہے. یہ یہاں تک اب اگر پکڑے نہیں گئے ہیں تو ترکیہ پہنچ جاتے ہیں, اور اس کے بعد وہاں سے استنبول سے یہ یونان جانے کے لیے تیاری شروع کر دیتے ہیں, جو بنیادی طور پر 2 گھنٹے کا جو ہے وہ پانی کا سفر ہے, سمندری یا نہری سفر آپ کہہ لیجئے. اور اس کے بعد دوسری طرف اس پانی کے دوسری طرف ایک جنگل ہے جو یونان میں ہے. اب وہاں پر یونان کی جو سیکیورٹی فورسز ہوتی ہیں وہ ہر وقت دھاک لگائے بیٹھی ہوتی ہیں کہ کوئی بھی غیر قانونی طور پر آئے یا تو اسے پکڑ لیا جاتا ہے یا پھر اسے مار دیا جاتا ہے. اور عام طور پہ یہ شکایات بھی آتی ہیں کہ ان کی جو کشتیاں ہیں وہ خود ہی ڈبو دیتے ہیں تاکہ یہ وہیں سمندر میں ہی ختم ہو جائیں. اس کے بعد یا تو ان کو وہاں سے ترکیہ واپس بھجوا دیا جاتا ہے اگر پکڑے جائیں, اور اگر یہ داخل ہو گئے تو پھر غیر قانونی طور پر یونان میں داخل ہو جاتے ہیں. لیکن وہاں پر بھی جا کے پہنچنے کے بعد ان کے لیے کوئی پھولوں کی سیج نہیں ہوتی. وہاں پر بھی ان کی ایسی ایسی دردناک قسم کی کہانیاں آتی ہیں. وہ کہتے ہیں ہزاروں میں سے کوئی ایک بندہ جو ہے وہ اچھا مستقبل اس طرح بناتا ہے, باقی سارے جو ہیں یا تو وہاں پر پہنچ کر خجل خوار ہو جاتے ہیں یا پھر راستے میں مر کھپ جاتے ہیں یا پھر اپنا سفر ادھورا چھوڑ کے واپس بھاگتے ہیں, اور راستے میں آپ کو لاشیں ملتی ہیں, کھوپڑیاں ملتی ہیں, نہ جانے کیا کیا مناظر آپ کو دیکھنے پڑتے ہیں. اور اگر وہاں پر پکڑے جاتے ہیں ظاہر ان کو ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے, پھر پاکستان جب واپس آتے ہیں پھر ان کو FIA گرفتار کر لیتی ہے اور پھر ایک نیا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. اور یہ ایسا کوئی خطرناک خوفناک منظر ہے, سفر ہے جس پہ کوئی گارنٹی نہیں دی جاتی آپ کو کہ آپ پہنچتے ہیں. آپ لاکھوں روپے لگاتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. تو میری ان لوگوں سے ریکویسٹ ہے جو آپ لاکھوں روپیہ دے کے ضائع کرتے ہیں, یہاں پر آپ لاکھوں روپیہ لگا کے اپنا ایک اچھا سا کاروبار کریں اور اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھیں, محنت سے کام کریں, لگن سے کام کریں, تو آپ اس سے زیادہ پیسے کما سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ نے ایمانداری سے, محنت سے اور کچھ شارٹ کٹ ڈھونڈے بغیر کام کرنا ہے. اب آ جائیں جی, جو آج جو واقعہ ہوا ہے اس میں جی 4 پاکستانی نوجوان ہیں جو اسپین جا رہے تھے, اور اسپین جاتے ہوئے جو چاروں نوجوان کی جو اموات ہیں وہ دم گھٹنے سے ہوئی. میں نے جیسے پہلے بتایا کہ ان کو جانوروں کی طرح چھپا کے ڈبوں کے اندر, بسوں کی نیچے چھپا دیا جاتا ہے, اور وہاں پہ ان کو اس طرح اتنے بندے بھر دیے جاتے ہیں کہ ان کا رستے میں دم گھٹ جاتا ہے اور مر جاتے ہیں. اب یہ کشتی جو ہے مارتینیا سے اسپین جا رہی تھی, اور حادثے میں جب جو وزیر آباد سے تعلق رکھنے والا نوجوان ہے ابو ہریرہ, اس کی 2 سال قبل شادی ہوئی تھی. اب 2 سال قبل جس کی شادی, سوچیے اس بیچارے کے ساتھ کیا بیت رہی ہوگی. اور چاروں پاکستانیوں کو کشتی میں سامان کے ساتھ چھپایا گیا تھا, اور وہ اسی سامان میں ہی جو ہے 3 جو پاکستانی ان کی شناخت ابھی نہیں ہو سکی, ایک کی ہو گئی ہے, اور مجموعی طور پہ 9 افراد ہوئے جاں بحق ہوئے. اب بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ ان کی ایک ہی خواہش تھی, کیونکہ یہ سفر شروع کر چکے تھے اور یہ چاہتے تھے کہ کسی بھی طریقے ان کو وہاں پر یا تو اپنی منزل پر پہنچ جائیں یا پھر ان کو ان کے واپس گھروں میں پہنچا دیا جائے, کیونکہ راستے کا جو دردناک سفر تھا اس سے ان کا وہ گھروں میں جو ہے ظاہر برا حال ہے, لوگوں میں صف ماتم بچھا ہوا ہے. تو خدا را آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز جو کام کریں قانونی کریں, غیر قانونی کام جب کرتے ہیں تو اس کا نتیجہ برا نکلتا ہے. اللہ تعالیٰ ان نوجوانوں کی مغفرت فرمائے, اور باقی جو نوجوان اس آس میں بیٹھے ہیں کہ وہ ڈنکی لگا کر پہنچ جائیں گے, وہ ان لوگوں کے فیملی سے جا کے مل لیں کہ ان فیملی کا آج کیا حال ہے. دعا جی اللہ تعالیٰ ان کی فیملی کو بھی صبر دے اور لوگوں کو ہدایت دے کہ وہ سیدھے راستے پر ہی رہیں اور قانون کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں. مجھے دیجیے اجازت, اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ نگہبان.